Assalamu alaikum students, hope all of you will be fine. Students, the topic for today is the evolution of human rights. इसको पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, आज इसका पार्ट 4 है और आज के पार्ट में जो है हम इसको मज़ीद फर्दर आगे लेकर चलेंगे and let's see कि what is going to be a new thing in this lecture. So let's start today's lecture. स्टूडेंट्स, लास्ट टाइम जो डिस्कशन आपके साथ हुई थी दैट वाज रिलेटेड टू द यूएस बिल ऑफ राइट्स और इसको हमने डिस्कस कर लिया था। और आज जो हम टॉपिक है, अकॉर्डिंग टू द टॉपिक आज जो हमारे पास थीम आ रही है वो ये है कि जो ह्यूमन राइट है या ह्यूमन राइट्स जो है होते हैं वो किस तरह एक्शन में आते हैं। आज इसको हम डिस्कस करेंगे कि बेसिकली ह्यूमन राइट जो है वो एक्शन में आते किस तरह हैं। इसके लिए अगर हम हिस्ट्री को स्टडी करें, तारीख़ को, तो तारीख़ हमें बताती है कि जो एक हमें क्लूज़ मिलते हैं, ठीक है, कि जो अर्ली संस्कृत राइटिंग्स थी इन इंडियन रीजन या इंडिया में, वहाँ से हमें पता चलता है कि जो लीडर्स होते थे या ओनर्स जो होते थे उनके लिए रूल्स बनाए गए थे और कहा गया कि जो ओनर है या मींस जो लीडर है ऑफ द स्टेट वो रिस्पॉन्सिबल है अपनी जो पीपल है, जो सोसाइटी है उसके लिए और उसकी जो वेलफेयर है उसके लिए, ठीक है। मींस कि जब आपके पास पावर आ जाती है तो आप उस पावर का यूज़ आप इस तरीके से करोगे कि ताकि आपकी जो आवाम है वो खुशहाल हो। आवाम के लिए आपने आवाम की जो बेटरमेंट है, जो सोसाइटी, यू हैव टू वर्क फॉर द बेटरमेंट ऑफ द पीपल ऑफ योर स्टेट एंड यू हैव टू लुक आफ्टर योर पीपल। आप अपने जो लोग हैं, जो सोसाइटी हैं जिन पर आप हुकूमत कर रहे हैं, जिस मुल्क के आप सरबराह हैं, तो आपको चाहिए कि आप जो है उस मुल्क का ना सिर्फ उस स्टेट का आपको जो है वो आपने यू हैव टू गार्ड बट ऑल्सो यू आर also the representative of your people as well। तो ये हमें संस्कृत के ज़माने में ये चीज़ जो है, ये जो एलिमेंट है हमें नज़र आया कि वाकई ये जो रूलर्स की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ की बात की गई है और पॉवर्टी की बात की गई है, तो मीन्स के आप ये देख लीजिए कि रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात आ गई तो मीन्स के वहाँ पर आपके पास राइट्स आ गए। अब ज़ाहिरी बात है, आपको रिस्पॉन्सिबिलिटी मिल गई तो आपने लोगों के लिए काम करना है और ये लोगों के लिए काम करना मीन्स के लोगों की वेलफेयर के लिए काम करना मीन्स के ये वेलफेयर जो है ये लोगों का राइट है, ये आपके मुल्क के लोगों का राइट है जिसके लिए आपको काम करना है, तो यू हैव टू लुक आफ्टर। देन हमें पता चलता है कि आप जो है वो चाइनीज़ एरा को देख लीजिए तो तकरीबन 300 BC में, तो एट दैट टाइम हमारे पास जो कॉन्सेप्ट आ रहा था वो ह्यूमन नेचर का कॉन्सेप्ट आ गया था। उस पर मीन्स के बहुत ज़्यादा लिटरेचर लिखा गया था एट दैट टाइम कि ह्यूमन नेचर्स के बारे में बात की गई थी, जिसमें ह्यूमंस आर फंडामेंटली गुड बट गुडनेस नीड्स टू बी नर्चर्ड। मीन्स के ह्यूमन मेंटेलिटी जो है या ह्यूमन बीइंग्स जो हैं या इंसानियत जो है वो बेसिकली उनका जो मेंटेलिटी है वो अच्छी मेंटेलिटी है। मीन्स के जो ह्यूमन नेचर है वो बेसिकली अच्छी है, ठीक है। और मीन्स के कोशिश यही की जाती है कि जहाँ तक हो सके आप इंसानियत को फ़ायदा पहुँचाओ, ठीक है। मीन्स के आप फ़ायदा पहुँचा सकते हैं किस तरीके से, मीन्स के थ्रू योर एथिक्स, थ्रू योर बिहेवियर, राइट। तो यहाँ से हमें पता चल रहा है ये जो है ह्यूमन राइट्स की जो डिफरेंट ह्यूमन राइट्स के बारे में जो एक्शंस लिए गए, इन क्लूज से हमें पता चलता है कि वाकई ही जो तारीख़ है हमें ऐसे ऐसे पहलुओं पर नज़र जो है वो लेकर हमारी जाती है कि जहाँ पर हमारा जो है वो कॉन्सेप्ट भी जो है वो कभी नहीं गया होता। फिर हमने देखा कि 16th सेंचुरी में हमारे पास एक हिंदू फिलोसफर जिसका नाम है चैतन्य, वो कहता है कि देयर इज़ ओनली वन कास्ट एंड दैट इज़ ह्यूमैनिटी। अब वो भी ह्यूमैनिटी की बात कर रहा है कि एक ही ज़ात है जिसको कहते हैं ह्यूमैनिटी, इंसानियत। अब खैर वो उसका अपना एक आइडिया था, उसकी अपनी एक फ़िलासफ़ी थी कि मीन्स के ह्यूमैनिटी को फोकस किया गया है, ह्यूमन राइट्स को फोकस किया गया है।
انسانیت کو فوکس کیا گیا ہے, انسانیت کی جو انسانیت کا جو اسٹیٹس ہے اس کو فوکس کیا گیا ہے. ٹھیک ہے. اسی طرح آپ فردر دیکھیے, ایک جو سکھ جو کمیونٹی ہے ان کے ایک لیڈر جن کا نام گرو گوبند سنگھ, ٹھیک ہے, وہ کہتے ہیں کہ what he proclaimed, they recognized all the human race as one. ٹھیک ہے. مطلب یہ ہو گیا کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو ریس ہے یا کاسٹ ہے, کلر ہے, وہ ایک ہی کاؤنٹ کی جائے. مینس کہ ان کا کہنے کا مطلب یہ ہو گیا, if we conclude, تو وہ یہ چاہتے تھے کہ ہیومن ریس جو ہے ایز ون, تمام انسانیت جو ہے اس کو ایک ہی جو ہے اس کو پیرامیٹر میں کاؤنٹ کیا جائے. مینس کہ ذات نہیں ہے, اس میں کلر نہیں ہے, وہ مینس کہ یہ ریس اور کلر اور ان چیزوں کی جو ہے کوئی ہمیں ضرورت نہیں ہے, لیکن ہمیں ہیومینٹی کی ضرورت ہے. یہاں پر بھی ہیومن رائٹس کی بات کی جا رہی ہے. گریک فلاسفرز جو ہیں انہوں نے بھی جو ہے وہ کچھ اپنے تاثرات کا جو ہے وہ اظہار کیا ہے, جسٹ لائک دیٹ. جس طرح آپ کے پاس ایکویلٹی کی بات کی جا رہی ہے, اور ایکویلٹی تمام شعبوں میں, مینس کہ آل سٹیزنز آر ایکول, وی آل آر ایکول بفور دا لا, ایکویلٹی ان پولیٹیکل پاور, ایکویلٹی ان سفریج. ٹھیک ہے. مینس کہ یہ جو کانسیپٹ دیے گئے ہیں, تو کوشش یہ کی گئی ہے, اپنے تھاٹس کے ذریعے بتایا گیا ہے کہ تمام انسانیت جو ہے وہ ایکول ہے. ایسا نہیں ہے کہ کسی کے ساتھ جو ہے وہ ڈسکرمنیشن ہو اور ہم یہاں پہ بیٹھ کے ہنستے رہیں اس کے اوپر, ایسی بھی بات نہیں ہے. اور یہ جو جتنے بھی آپ کے ساتھ یہ ڈسکشن ہوئی ہیں, یہاں سے ہمیں جو ہے وہ کلیئر کٹ کلوز مل رہے ہیں کہ جو ہیومن رائٹس ہے, مینس کہ یہ ایکشن میں کس طرح آئے تھے. اس سے پہلے بھی آپ کے ساتھ جو ہے وہ ان دی ابو سلائڈز وی ہیو آلریڈی ڈسکسڈ کہ ہیومن رائٹس کی تاریخ ہے, لیکن ہیومن رائٹس نے جو ان کی تاریخ ہے ہیومن رائٹس کی, اس نے ڈفرینٹ جو ہے وہ ایراس میں ڈفرینٹ ایونٹس کو کور کرتے ہوئے اپنی ایک پہچان بنائی. اس کے علاوہ فردر دیکھ لیجئے کہ 19th سینچری اور 20th سینچری میں ہیومن رائٹس جو ہے وہ بیس کر رہے تھے نیچرل لاز پر. ٹھیک ہے. نیچرل لاز جس کو ہم اردو میں کہتے ہیں قدرتی حقوق. ٹھیک ہے. نیچر کے طرف سے جو آپ کو آلریڈی جو ہے ایک چیز جو ہے وہ چلی آ رہی ہوتی ہے, وچ آلسو بیسڈ آن یور ریلیجن ایز ویل. تو مینس کہ وہ کسی دوسرے لاز پر ڈپینڈنٹ نہیں ہوتے. ٹھیک ہے. تو 19th سینچری میں جو ہے وہ نیچرل لاز کا جو ہے وہ کانسیپٹ آیا. اس کے علاوہ 1864 اینڈ 1949 میں جنیوا کنونشنز ہوئے, انٹرنیشنل ریڈ کراس آیا. انٹرنیشنل ریڈ کراس سوسائٹی جو ہے مینس کہ جو جنگی حالات ہوتے ہیں وہاں پر اگر کوئی زخمی ہو جائے لوگ, یا کچھ ایسے انریسٹ ایریاز ہوتے ہیں جہاں پر کشیدگی بہت زیادہ ہوتی ہے, تو وہاں پر انٹرنیشنل ریڈ کراس سوسائٹی جو ICR جو ہے وہ وہاں پر اپنے فرائض جو ہے وہ سر انجام دیتی ہیں. اس کے علاوہ اور اب آپ یہ دیکھیے کہ یہ سارا ہیومن رائٹس کی اس وقت جو ہے ایولیوشن ہے کہ ہیومن رائٹس سلولی اینڈ گریجولی جو ہے وہ ڈیولپ ہوا. 1990 میں لیگ آف نیشنز بنی, اور ہم نے یہ بھی دیکھا کہ لیگ آف نیشن کا بننا اس وجہ سے امپورٹنٹ تھا کیونکہ 1914 میں جو فرسٹ ورلڈ وار ہوئی, اور جب اینڈ ہوا فرسٹ ورلڈ وار کا, تو جو کنکلوژن نکالا گیا وہ یہ تھا کہ ہمارے پاس کیونکہ ایک پیس انسٹیٹیوشن, ایک ایسا انسٹیٹیوٹ جو کہ پیس کو گارنٹی کرتا وہ ایبسنٹ تھا, سیکیورٹی کنسرنز کو گارنٹی کرتا وہ بھی ایبسنٹ تھا, کہ اور جنگ سے منع کرتا یا جنگ کو ایوائڈ کرنے کے لیے ایک ادارہ چاہیے تھا وہ بھی ایبسنٹ تھا, کیونکہ ایسا ادارہ نہیں تھا 1914 میں یا اس سے پہلے. لیکن ہم نے دیکھا کہ 1914 کے بعد جب فرسٹ ورلڈ وار کا اینڈ ہوا تو 1919 میں لیگ آف نیشن جو ہے وہ کریٹ ہوئی. مینس کہ یہ سارے وہ رائٹس ہیں جو کہ سیکیور کرنے کی بات کی جا رہی تھی وہاں پہ. 1920 میں ویمن گین دا رائٹ ٹو ووٹ ان US. اب یہ بہت بڑی اچیومنٹ تھی یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ کے لیے اور وہاں کی جو خواتین ہیں ان کے لیے, کہ 1920s میں جو خواتین ہیں ان کو رائٹ کا حقوق میں جو حقوق ہیں وہ حاصل ہو گئے اور وہ اب ووٹ بھی کر سکتی تھیں. اس کے علاوہ 1926 میں ہم نے دیکھا کہ سلیوری کنونشن ہوا, اور سلیوری کنونشنز مینس کہ دیٹ ہیو بین ٹیکن پلیس ان ویریس پارٹ آف دا ورلڈ, اور موسٹلی یورپ میں یہ ٹریٹیز ہوئی ہیں. اور جو ہے 1926 میں کیونکہ غلامانہ زندگی جو ہے اس کے اگینسٹ بھی جو ہے بڑا پروٹیسٹ ہوا, اور ہم نے یہ بھی دیکھا کہ پھر یہ
1900 में जो रेवोल्यूशन आए, अमेरिकन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस देख लीजिए या रशियन या फ्रेंच रेवोल्यूशन आप देख लीजिए, तो हमें पता चलेगा कि उसमें एक पॉइंट स्लेवरी भी था, ठीक है। तो ये 17th सेंचुरी एंड 18th सेंचुरी की बात, और अब 19th सेंचुरी में भी, क्योंकि जाहिर बात है वी वर हेडिंग टुवर्ड्स द मॉडर्न एज, सो स्लेवरी का कॉन्सेप्ट भी हमारे पास है और स्लेवरी को जो है प्रोहिबिटेड करार दिया गया। 1945 में यूनाइटेड नेशन चार्टर्ड हुआ सैन फ्रांसिस्को, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में, मीन्स कि यूनाइटेड नेशंस की बर्थ हुई। और 1947 में जो है गांधी, महात्मा गांधी जो है, ही यूजेस नॉन वायलेंट प्रोटेस्ट्स फॉर इंडिया टू इंडिपेंडेंस, ठीक है। और गांधी भी जो है वो जो है, अगर आप उसको स्टडी करें तो आपको पता चलेगा कि गांधी ने एक रोज़ा भी रखा था और ही वॉज ऑन फास्ट, और उसका बेसिक कॉन्सेप्ट ये था ताकि जो है वो अमन आ जाए, ठीक है। वो एक उनकी अपनी थिंकिंग थी। तो महात्मा गांधी जो है उन्होंने कहा कि जी ही यूजेस द टर्म कि नॉन वायलेंट प्रोटेस्ट फॉर इंडिया टू इंडिपेंडेंस, ठीक है। मीन्स के जो है एक ऐसे हालात का बन जाना कि जहाँ पर बहुत ज़्यादा प्रोटेस्ट हो। अब प्रोटेस्ट होता है तो वहाँ पे वायलेंस भी होती है, वहाँ पे पेन भी होगा, किलिंग्स भी होंगी। तो महात्मा गांधी वॉज अगेंस्ट दीज फिनोमिनास। तो यहाँ से हमें पता चलता है कि ह्यूमन राइट्स की जो बर्थ है वो स्लोली एंड ग्रेजुअली जो है इट हैव बीन टेकन प्लेस। इसके अलावा अब क्योंकि जब यूनाइटेड नेशन अक़वाम मुत्तहिदा जो है वो क्रिएशन हुई उसकी, तो ह्यूमन राइट्स अंडर यूनाइटेड नेशंस एंड ह्यूमन राइट्स जो है यहाँ पर आप देख लीजिए कि यूनाइटेड नेशंस ने इसको किस तरीके से जो है वो लेकर चला है, ठीक है। तो इस पे जो है डिफरेंट कमीशंस बिठाए गए और कमीशंस को क्रिएट किया गया, और हमने देखा कि इसी हवाले से ECOSOC यूनाइटेड नेशन इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल जो है इसको बनाया गया, इसके वॉज क्रिएटेड, और इसमें बेसिकली एक कमीशन था जो कि ह्यूमन राइट्स पे जो है कमीशन हुआ। फर्स्ट कमीशन बॉडी वॉज फॉर्म ऑन ह्यूमन राइट्स and that was appointed by the United Nation Economic and Social Council and approved by General Assembly on 16th February 1946, जिसको जो है वो अप्रूव किया गया 16 February 1946 को, जिसमें it was composed of 18 members elected by this Economic and Social Council। ये जो कमीशन बनाया गया था by Economic and Social Council, उसकी बात हो रही है। Another sub commission ऑन प्रमोशन एंड प्रोटेक्शन ऑफ ह्यूमन राइट्स, दूसरा कमीशन भी बनाया गया, स्टैब्लिश्ड हुआ जून 21, 1946। कहने का मकसद ये है कि अब अक़वाम मुत्तहिदा आई तो ह्यूमन राइट्स को और ज़्यादा फ़रोग़ मिला, और ज़्यादा जो है ह्यूमन राइट्स को जो है वो इन्हेंसमेंट की तरफ ह्यूमन राइट्स जो है वो चला गया। मज़े की बात ये थी कि दोनों कमीशन जो थे, बोथ कमीशंस एंड सब कमीशन, एक कमीशन था और एक उसका सब कमीशन था on human rights, was replaced by the Human Rights Council on March 2006 by the General Assembly। अब आप ये देखिए कि ये जो ह्यूमन राइट्स हैं, ठीक है, अब ह्यूमन राइट्स काउंसिल बन गई। पहले जो है ये आपके पास इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल के नाम से वो कमीशन जो हैं उन्होंने जो है वो बनाया था, लेकिन हमने ये देखा कि वो ह्यूमन राइट काउंसिल में जो है वो तब्दील हो गया। देन इन वर्ल्ड समिट आउटकम 2005 में एक समिट होता है वर्ल्ड समिट के नाम से, जिसका आउटकम यह आया कि दे वर एग्रीड टू क्रिएट UN यूनाइटेड नेशन ह्यूमन राइट काउंसिल इन जिनेवा। अब 2005 में एक समिट होता है जिसमें जो है मेंबर्स जो हैं ऑफ यूनाइटेड नेशंस ऑफ जनरल असेंबली, उन्होंने कहा, वो इस बात पे एग्री हुए कि हमें ह्यूमन राइट्स के हवाले से ह्यूमन राइट काउंसिल जो हमने बात की, जो कि 2006 में जो उसको रिप्लेस किया गया था, इन सब कमीशंस को उसने रिप्लेस किया ह्यूमन राइट काउंसिल ने, इसको प्रॉपरली तौर पे अब जो है एक्सेप्ट कर लिया जाए। तो वहाँ पे सब लोगों ने कहा कि जी बिल्कुल इसको एक्सेप्ट किया जाए। फॉर दैट 47 मेंबर्स आर इलेक्टेड डायरेक्टली 47 मेंबर्स जो हैं वो इलेक्ट हुए। होल्ड रेगुलर इलेक्शंस 3 times a year, मार्च, जून एंड सितंबर, ठीक है। अब जो ह्यूमन राइट काउंसिल आया उसके 47 मेंबर्स से डायरेक्टली इलेक्शन हुए, इलेक्टेड मेंबर्स हैं,
اور انہوں نے ریگولرلی اپنے سیشنز کو جو ہے وہ الیکشنز کو ہولڈ کیا 3 times a year. 3 بار الیکشنز ہوتے ہیں ان دا منتھ آف مارچ، جون اینڈ سپتمبر. تو یہاں سے دیکھیے اب پتہ چل رہا ہے کہ کس طریقے سے ہیومن رائٹس کو جو ہے زیادہ سے زیادہ فوکس کیا جا رہا ہے بائی دا ورلڈ کمیونٹی. سو ویورز آئی تھنک اٹس انف فار ٹوڈے، اور آئی ہوپ کہ فرام ٹوڈیز لیکچر آپ کو بہت سارا جو ہے وہ سیکھنے کو ملا ہوگا. اس لیکچر سے ریلیٹڈ آپ کے پاس اگر کوئی کویشچنز ہوں، کوئی کیئریز ہوں، سو آپ مجھ سے کویشچنز کر سکتے ہیں، اس کے بارے میں آپ ڈیبیٹ بھی کر سکتے ہیں. جسٹ لاگ آن ٹو مائی یوٹیوب چینل m.abdullah education official کے نام سے یوٹیوب چینل ہے. لائک اینڈ شیئر مائی ویڈیوز ایز ویل، اینڈ اس کے ساتھ سبسکرائب بھی کر لیجیے گا چینل کو. اس کے علاوہ آپ جو ہے ڈفرینٹ جو ہے سوشل میڈیا جو آپ کے پاس ایکسیس ہے، جس میں جو ہے وہ ٹویٹر ہے، آپ کے پاس فیس بک ہے، آپ کے پاس لنکڈ ان ہے، آپ اس میں جا کر بھی مجھے اپروچ کر سکتے ہیں، ایکسیس کر سکتے ہیں، اینڈ یو ول فائنڈ کمفرٹیبل ان دیٹ ایز ویل. سو تھینک یو ویری مچ فار یور پیشنس اینڈ فار یور انٹرسٹ ان دیٹ. انشاءاللہ وین وی میٹ نیکسٹ ٹائم سو وی ول کیری آن دس لیکچر. سو اپنا بہت خیال رکھیے گا. تھینک یو اینڈ اللہ حافظ.